कहता है कौन बनता है किसी का, कौन बनता है किसी का, तुम अपनी ही मिसाल ले लो। वाह। तुमने कहा था हर शाम तेरा हाल पूछा करेंगे, हर शाम तेरा हाल पूछा करेंगे। तुम बदल गए हो या तुम्हारे शहर में शाम नहीं होती। आंदा मिट्टी दे खिडौने वांगू बंदे दी कहानी है, पता नहीं केड़े वेले मुक जानी है। वाह। आओ मिलकर मोहब्बत को आग लगा दें, फिर से तबाह ना हो किसी मासूम की ज़िंदगी। यहाँ उदास है हर शख्स, कोई अंदर से और कोई बाहर से। कहता कहता नहीं होता किसी तबीब से इस मर्ज़ का इलाज वसी। इश्क ला इलाज है, बस परहेज़ कीजिए। गम के संजोग अच्छे लगते हैं, वाह मुश्किल रोग अच्छे लगते हैं। कोई वादा वफा ना करो कि मुझे बेवफा लोग अच्छे लगते हैं। हाँ जी, शायर कहता कहता क्यों घबराते हो, क्यों घबराते हो तुम, हम छोड़ जाएंगे। अरे पागल हम हैं, कोई तुम नहीं। वाह। कहता अंधे निकालते हैं मेरे चेहरे से नुक्स, बहरों को ये गिला है कि गलत बोलता हूँ मैं। कहता जब जीने का शौक़ था तो दुश्मन हज़ार थे, अब मरना चाहता हूँ तो कातिल नहीं मिलता। वाह, ये गालिब का शेर है। कहता ये मोहब्बत ऐसा मुनफरद खेल है गालिब, जो सीख जाता है वही हार जाता है। उसे कहो कि मुझे पत्थर मारे, वाह वो पत्थर जो उसके सीने में है। वाह जी वाह। कहता मैं तुम्हें ना सोचूं तो बच सकता हूँ, तबीब ने ये आखिरी दवा हाथ छोड़ के बताई है। वाह। क्या लिखूं ज़िंदगी के बारे में, वो लोग ही बिछड़ गए जो ज़िंदगी हुआ करते थे। वाह। कहता पर्चा दुआ का फाड़ के बोले हकीम साहब, सफ़ेद कपड़ा ले लीजिए इस बीमार के लिए। फिर कहता वो मुझे भूल ही गया होगा, इतनी मुद्दत भला कौन खफा रहता है। जॉन एलिया का शेर है। कहता आदत ही बना ली है तुमने मुनीर अपनी, जिस शहर में भी रहना अकताए हुए रहना। वाह वाह जी वाह, ज़बरदस्त है। कहता तुमने रूठने में ज़रा जल्दी कर ली, बिछड़ तो वैसे भी हमने जाना था। नहीं है कोई भी मंज़िल मेरी मंज़िल, नहीं है कोई भी मंज़िल मेरी मंज़िल, तो फिर ये पाँव तले रास्ते कहाँ के हैं। ये देश है अंधे लोगों का, ऐ चाँद यहाँ ना निकला कर। वाह। ये मेरा इश्क था या फिर दीवानगी की इंतहा गालिब, कि तेरे ही करीब से गुज़र गए तेरे ही ख्याल में। वाह ज़बरदस्त। हमने उनको इतना देखा जितना देखा जा सकता था, फिर भी दोनों आँखों से कितना देखा जा सकता था। वाह। कहता कट गया दरख्त मगर ताल्लुक़ की बात थी, बैठे रहे ज़मीन पा परिंदे तमाम रात। वाह। तन काला कबूल बुलिया, मन काला किसे कमद नहीं। वाह ज़बरदस्त। वाह जी वाह, वाह ज़बरदस्त। वाह। शायर कहता कहता वो बिक चुके थे जब हम ख़रीदने के काबिल हुए, वो बिक चुके थे जब हम ख़रीदने के काबिल हुए। ज़माना गुज़र गया गालिब हमें अमीर होते होते। वाह। मैं अक्सर हार जाता हूँ किसी की जीत की खातर, मेरा अपना तरीक़ा है किसी से जीत जाने का। चाट जाते हैं ज़िंदगी सारी, दुख बड़े बाकमाल होते हैं। वाह। मुझे सारे ही छोड़ जाते हैं, तुम मेरे साथ कुछ नया करना। वाह। कहता कहता शहर जाकर बस गया हर शख्स पैसे के लिए, ख्वाबों ने मेरा पूरा गांव खाली कर दिया। वाह। फिर उसने मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखा, फिर उसने मुस्कुरा कर देखा मेरी तरफ, फिर ज़रा सी बात पे जीना पड़ा मुझे। कहता सपुर्दे खाक ही करना था मुझको, तो फिर काहे को नहलाया गया हूँ। वाह ज़बरदस्त।
सागर सिद्दीकी कहता है, सागर सिद्दीकी की उदास शायरी है, कहता है तेरी महफिल में सागर सा अजनबी भी कोई होगा, ये ज़ालम एक मुद्दत से ना अपना है ना बेगाना। कहता तेरे दामन में शरारों के सिवा कुछ नहीं है, आप मुझे फूलों के ख़रीदार नज़र आते हैं। वाह। फिर कहता आओ एक सजदा करें आलम मदहोशी में, लोग कहते हैं कि सागर को खुदा याद नहीं है, बल्कि ये तो गज़ल है। वाह। कहता हज़ारों साल मैंने अपनी पलकों से दरे यार पे दस्तक दी, मैं वो साइल हूँ जिसे कोई सदा याद नहीं। कहता है दुआ याद मगर हरफ़े दुआ याद नहीं, मेरे नगमात को अंदाज़े नवा याद नहीं। फिर क्या कहता जिनकी राहों में बछाया था लहू हमने, आज वही कहते हैं अहदे वफ़ा याद नहीं। फिर कहता है लास्ट में आओ एक सजदा करें आलम मदहोशी में, लोग कहते हैं कि सागर को खुदा याद नहीं। वाह। फिर कहता जिस दौर में लुट जाए फ़कीरों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई। वाह। हर लम्हा हुस्न वालों की ठोकर पे रहा, हर लम्हा हुस्न वालों की ठोकर पे रहा, दिल सोचता तो होगा कहाँ दे दिया मुझे। हाँ जी। फिर शायर कहता तमाम उम्र सहारों की आस रहती है, तमाम उम्र सहारे फ़रेब देते हैं। वाह। फिर कहता वक़्त के पास भी इतना वक्त नहीं कि वो आपको दोबारा वक़्त दे सके। वाह। सियासतदानों के लिए शेर उस दिन एक बंदे ने पढ़ा था, कहता कुर्सी है तुम्हारा ये जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। फिर कहता नींद भी नीलाम हो जाती है बाज़ारे इश्क में, इतना आसान नहीं होता किसी को भूल जाना। वाह। दिल को ना सुन ये तुमको फ़कीर कर देगा साकी, ये जो उदास बैठा है ये नवाब था कभी। वाह। तुम जो कहते हो तुम मान लेते हैं कि सिर्फ रिश्ते ही जान लेते हैं। फिर शायर कहता कोई मिला ही नहीं जिसको वफ़ा देते, हर एक ने दिल तोड़ा है किस किस को सज़ा देते। वाह। कहता क्यों हमको सुनाते हो जहन्नम के फसाने, इस क्यों हमको सुनाते हो जहन्नम के फसाने, इस दौर में जीने की सज़ा कम तो नहीं है। वाह। शहीदों के लिए शेर उस दिन देखा, कहता जी फ़र शुहदा के लिए शेर है ये किसने हमसे लहू का खराज फिर मांगा, ये किसने हमसे लहू का खराज फिर मांगा, अभी तो सोए थे मक्तल को सुरखरू करके हम। फिर शायर कहता पहले तो अपने आप को आईना बना, पहले तू अपने आप को आईना बना, वो खुद निकल के आएंगे अपने नकाब से। मुझ में हज़ार खामियां हैं माफ़ कीजिए, आप भी तो कभी अपना आईना साफ़ कीजिए। वाह। कहता कातल की ये दलील मुनसफ़ ने मान ली, कातल की ये दलील मुनसफ़ ने मान ली, मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पर, शाखें अगर हैं तो पत्ते भी आएंगे, शाखें अगर हैं तो पत्ते भी आएंगे, ये दिन अगर बुरे हैं तो अच्छे भी आएंगे। वाह ज़बरदस्त। वाह जी वाह। शायर कहता सितम का आशना था वो, सभी के दिल दुखा गया, कि शाम गम तो काट ली सहर हुई चला गया। वाह। एक ही अपने मिलने वाला था, ऐसा बिछड़ा के फिर मिला ही नहीं। वाह। कहता मानना कि बहुत कीमती है आज तेरा, मानना कि बहुत कीमती है आज तेरा ये वक्त, हम भी बड़े नायाब थे अभी कल की बात है। कहता न आप हुस्न यूसुफ हैं न हम मिस्र के कोई ताजर, अपनी इस बेरुखी के दाम ज़रा कम कीजिए। वाह। कहता बाद मुद्दत के बेजा जो कासद उनकी जानिब, वाह। बाद मुद्दत के बेजा जो कासद को उनकी जानिब, कासद पलट के खूब रोया कि तारफ़ पूछते हैं वो। वाह। याद रह जाती है बेगाना
روی اپنوں کی، وقت کا کیا ہے بہرحال گزر جاتا ہے۔ زبردست۔ کہتا نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ واہ واہ۔ شاعر پھر بڑے دکھی لہجے میں کہتا کرو پھر سے کوئی وعدہ کبھی نہ بچھڑنے کا، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے تم پھر سے مکر جانا۔ واہ۔ پھر کہتا تسکین دل کی خاطر وعدہ تو کیجئے، تسکین دل کی خاطر وعدہ تو کیجئے، ہم جانتے ہیں کہ آپ سے آیا نہ جائے گا۔ واہ۔ پھر کہتا اداس کھڑا رہتا ہے محلے میں بارش کا پانی، کاغذ کی کشتیاں بنانے والے اب بڑے ہو گئے۔ واہ۔ تم کیا جانو اس دریا پہ کیا گزری، تم کیا جانو اس دریا پہ کیا گزری، تم نے تو بس پانی ہی بھرنا چھوڑا تھا، تم نے تو بس پانی ہی بھرنا چھوڑ دیا۔ واہ۔ کہتا وہ مطلب سے ملتا تھا اور مجھے ملنے سے مطلب تھا۔ واہ۔ کہتا بس ختم کر یہ بازی عشق غالب، مقدر کے ہارے کبھی جیتا نہیں کرتے۔ ہاں جی۔ پھر شاعر کہتا نفرت ہے مجھے خود سے، واہ، نفرت ہے مجھے خود سے، محبت آپ بھی مت کیجیے۔ واہ۔ کہتا چہرہ تو مل جائے گا ہم سے بھی خوبصورت، پر بات جب دل کی آئے گی تو ہار جاؤ گے۔ واہ، زبردست۔ کہتا تو میرے تو وکھ نہیں رہنا، نہیں تے میرا ککھ نہیں رہنا۔ کہتا صفرا جان کے چھڑ نہ دویں، مگروں تم ہی لکھ نہیں رہنا۔ یہ تو شاعر کو میرے طرح دئیے۔ کہتا بہتے رخ تے بالن والے ہوندے نے، جنہ کھالیاں چ رکے روانی پانی دی وہ کھالے کھالن والے ہوندے نے۔ کہتا رخصت یار کا منظر بھی کیا منظر تھا، ہم نے خود کو خود سے بچھڑتے دیکھا۔ واہ۔ کسی کو گھر سے نکلتے ہی مل گئی منزل، کوئی ہماری طرح عمر بھر سفر میں رہا۔ واہ۔ کہتا پردہ تو ہوش والوں سے کیا جاتا ہے، میں نشے میں ہوں تم بے نقاب ہی چلے آؤ۔ واہ جی۔ شاعر کہتا درد دل دے جایا کرو خاموشی کے ساتھ، ہم اپنوں کی نوازشیں ٹھکرایا نہیں کرتے۔ واہ۔ تلاش کرتی ہیں سوہنی کو آج بھی لہریں، کمار آج بھی کچے کڑے بناتا ہے، اس شب کے مقدر میں سحر ہی نہیں محسن، دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر۔ کہتا طوفان سے جب ٹکرا گئے پھر آر کیا اور پار کیا، جب چل پڑے تو چل پڑے پھر تیر کیا تلوار کیا۔ واہ واہ، کتنی پیاری ہوا چل رہی ہے۔ واہ سبحان اللہ۔ کہتا ظلم کے دور کو ایسا تو نہیں رہنا، تجھ کو منصب پہ ہمیشہ تو نہیں رہنا۔ واہ زبردست۔ کہتا جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں، میں اپنے شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ واہ۔ کہتا دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ کہتا غضب کا پیار تھا اس کی اداس آنکھوں میں، محسوس تک نہ ہوا کہ ملاقات آخری ہے۔ واہ۔ کہتا آنکھیں تیری دید کا کاسہ لیے ہوئے پھرتی ہیں روز و شب بیکاری کی طرح۔ واہ۔ کہتا دل مرحوم کو خدا بخشے بڑی رونقیں لگائے رکھتا تھا۔ واہ زبردست۔ واہ۔ کہتا اب تیرے شاعر کہتا اب تیرے ہجر میں کچھ لطف نہیں ہے باقی۔ واہ۔ اب تجھے یاد بھی یاد کرتے ہیں عادت کی طرح۔ واہ زبردست۔ ہمیں دیکھ کر جب انہوں نے منہ موڑ لیا، ایک تسلی سی ہوگی کہ چلو پہچانتے تو ہیں، ہم درختوں کو کہاں آتا ہے ہجرت کرنا، ہم درختوں کو کہاں آتا ہے ہجرت کرنا، تم پرندے ہو وطن چھوڑ کے جا سکتے ہو۔ کہتا اس نے پوچھا کبھی عشق ہوا تھا، میں نے مسکرا کر کہا آج بھی ہے۔ واہ بڑا تماشا بین شاعر ہے۔ کہتا جو تجھے بھول گیا تجھ پر بھی لازم ہے میر،
جو تجھے بھول گیا تجھ پر بھی لازم ہے امیر، خاک ڈال آگ لگا نام نہ لے یاد نہ کر۔ ہوئے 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 ہوئے، شاعر غصے سے۔ ہاں جی، شاعر کہتا کوئی تدبیر کرو وقت کو روکو یارو، صبح دیکھی ہی نہیں شام ہوتی جاتی ہے۔ واہ۔ کہتا زمین والوں سے یہ کہہ کر فلک سے ڈل گیا سورج، اجالے بانٹ دینے سے اجالا کم نہیں ہوتا۔ پھر کہتا رات باری سہی، رات باری سہی کٹے گی ضرور، دن کڑا تھا مگر گزر کے رہا۔ واہ۔ پھر شاعر کہتا حال پوچھیدہ نہیں ویکھیدہ ہوندا ہے۔ واہ۔ پھر شاعر کہتا خزاں کی رت میں گلاب لہجہ بنا کے رکھنا کمال یہ ہے۔ واہ، جل ککڑ دی کڈی پیاری آواز آ رہی۔ خزاں کی رت میں گلاب لہجہ بنا کے رکھنا کمال یہ ہے، ہوا کی زد پہ دیا جلانا جلا کے رکھنا کمال یہ ہے، خیال اپنا مزاج اپنا پسند اپنی کمال یہ ہے، جو یار چاہے وہ حال اپنا بنا کے رکھنا کمال یہ ہے، کسی کی راہ سے خدا کی خاطر اٹھا کے کانٹے ہٹا کے پتھر، پھر اس کے آگے نگاہ اپنی جھکا کے رکھنا کمال یہ ہے۔ واہ واہ، زبردست۔ شاعر کہتا اپنے ہونے کی خبر کس کو سناؤں ساغر، کوئی زندہ ہو تو بس اس سے کہوں زندہ ہوں۔ واہ۔ شاعر کہتا سب مر گئے ہیں۔ کہتا میرے ہونے سے کیا ملا ہے تمہیں، میرے جانے سے کیا کمی ہوگی۔ واہ۔ کہتا کوئی سمجھائے محبت کے قرینے اس کو، جب کبوتر بھیجا قاصد نے کبوتر بھیجا، جب وہ خط لے کے گیا محبوب کی جانب، تو محبوب نے غصے میں آ کے کبوتر کو مار دیا۔ اس پہ شاعر کہتا کوئی سمجھائے محبت کے قرینے اس کو، خط کے غصے میں قاصد نہیں مارے جاتے۔ کہ واہ۔ کہتا اب نہیں کوئی بات خطرے کی، اب نہیں کوئی بات خطرے کی، اب سبھی کو سبھی سے خطرہ ہے۔ واہ۔ کہتا جانے والو تمہیں مبارک ہو، جانے والو تمہیں مبارک ہو، اچھے وقتوں میں جی گئے تم۔ اقبال کا شعر کہتا نہیں ہے اقبال نا امید اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ واہ۔ اقبال کا پھر شعر کہتا سجدوں سے تجھے، سجدوں سے تیرے کیا ہوا، سجدوں سے تیرے کیا ہوا، صدیاں گزر گئیں دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر۔ واہ، زبردست۔ پھر اقبال کہتا منزل سے آگے بڑھ کے منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ واہ۔ کہتا ہم دیں گے زمانے کو اجالوں کی ضمانت، ہم صورت خورشید اندھیروں سے لڑیں گے، بارش کے تسلسل میں وہ بوندوں کی مانند یاد آئے۔ واہ۔ پھر کہتا فریب کھا ہی گئے اہل جستجو آخر، چراغ ڈھونڈنے آئے تھے شام لے کر چلے۔ واہ۔ کہتا وہ کھیل کھیل میں ہوتا گیا بہت محتاط، وہ کھیل کھیل میں ہوتا گیا بہت محتاط، ہنسی ہنسی میں ہم نے اپنے حواس کھو بیٹھے، ہنسی ہنسی میں ہم اپنے حواس کھو بیٹھے۔ واہ۔ کہتا سنبھال خود کو ابھی تو داستان باقی ہے، کہتا مٹی اوڑھ کے سو جائیں گے ہم بھی ماضی ہو جائیں گے۔
ਬਸ ਕਰ ਯਾਰ, ਬੜੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੋ ਭਾਈ। ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਸ਼ੇਰੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਬੜਾ ਸ਼ੇਰ ਆਉਂਦਾ ਹਜੇ, ਲੇਕਿਨ 20 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦਾ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਕੋਈ ਕੰਮ ਫਾਇਦੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਚੱਲ ਆਖਰ ਤੇ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਬਸ ਕਰ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ, ਬਸ ਕਰ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ, ਮੋੜ ਕਲਮ ਦਾ ਘੋੜਾ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣੇ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ, ਵਰਕਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਥੋੜਾ, ਵਰਕਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੀ ਥੋੜਾ। اللہ حافظ۔